औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम उमैर रशीद है। मेरे वालिद साहब का नाम अब्दुल रशीद है। मेरा ताल्लुक ज़िला डीसी खान तहसील तौसा शरीफ से है। आज जिस मौजू पे मुझे लेक्चर देने का मौका मिला है वो ये है कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। मेरे दोस्तों, ये अफराद ही थे, ये लोग थे, ये वो लोग थे जिन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी के हाथ बैत की थी और उनके ज़ेरे साया मदीना जैसी रियासत कायम की थी। वहां पर वो लोग ही थे जिन्होंने कुछ ही अरसे में मुसलमान ऐसी कुव्वत बन गए वहां पर, जिनसे टकरा के रूम और ईरान की रियासतें, इतनी मजबूत रियासतें टकरा कर रेजा रेजा हो गई। वहां पे अफराद का गठजोड़ था, वहां पे अफराद की ताकत थी, वहां पे अफराद में इत्तेफाक व इत्तेहाद था, जिसकी वजह से वो अक़वाम, वो मुसलमान कौम ऐसी उभरी कि उसे लताड़ने वाला या उसे शिकस्त देने वाला कोई पैदा नहीं हो सकता था। हमारा मुल्क की अगर मिसाल ले ली जाए तो हमारा मुल्क बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ। वहां पर एक फर्द ने कुर्बानी नहीं दी थी, वहां पे अफराद ने कुर्बानी दी थी। वहां कायद आज़म की वजह से पाकिस्तान आजाद नहीं हुआ था, बल्कि कायद आज़म की सोच थी, अल्लामा इकबाल की विजन था। अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था जिसको शर्मिंदा ताबीर करने के लिए हमारे मुल्क के अफराद, हमारे मुल्क के लोगों ने, हमारे मुल्क के आबा अजदाद ने कुर्बानियां दी और कायद आज़म के ज़ेरे साया हमने अपना मुल्क हासिल किया। ये अफराद ही थे, जब इंडिया ने एटम बम बनाया तो उन्होंने कहा था कि हम पत्ते खा के जिंदा रह लेंगे, लेकिन हम एटम बम जरूर बनाएंगे। हमारा मुल्क अगरचे बहुत सी ऐसी मुश्किलात में घिरा हुआ है, लेकिन हमारा मुल्क ऐसी फौज के अंडर है, ऐसी फौज के ज़ेरे साया जहां पर अफराद एक ऐसी ताकत है, ऐसी कुव्वत है, जहां पर इत्तेफाक व इत्तेहाद की वजह से, डिसिप्लिन की वजह से आज हमारा मुल्क हर आफत से, हर चीज से लड़ सकता है। आज कोरोना की मिसाल ले ली जाए तो हमारा मुल्क यकजा हो गया। हमारा मुल्क इंशाअल्लाह इससे मंसूबों से और ऐसी चीजों से जरूर बाहर निकलेगा और ऐसी कौम बन के उभरेगा कि लोग, दुनिया फख्र करेगी कि ऐसी कौम थी जिसकी वजह से उन्होंने शिकस्त दी कोरोना को, और पाकिस्तान इंशाअल्लाह ऐसा मुल्क बनेगा। हमारा मुल्क में एक फर्द की वजह से या वन मैन शो की वजह से हमारा मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। हमें तमाम लोगों को यकजा होना होगा और इंशाअल्लाह हम यकजा हो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं उस्ताद मुहतरम सर ज़कीर रहमान साहब का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने आज मुझे ये टॉपिक दिया है और इस टॉपिक पर बात करने का मौका दिया है। तो मेरा आज जो टॉपिक है, जो मौजू है, वो ये है कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। ये हमारे कौमी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का एक मशहूर शेर भी है और ये एक अच्छी टॉपिक भी है। तो इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं ये कुछ कहना चाहता हूँ कि ये बात बिल्कुल ठीक है कि अफराद से एक मुल्क बनता भी है और अफराद से एक मुल्क नुकसान की तरफ भी जाता है। अगर किसी मुल्क के अफराद अच्छे होंगे, अगर किसी मुल्क के लोग अच्छे होंगे, मेहनत करेंगे, सही तरीके से अपनी ड्यूटी, अपने जॉब सर अंजाम देंगे, तो वो मुल्क तरक्की करेगा। और अगर किसी मुल्क में लोग और जो काम करने वाले हैं वो सही तरीके से, दियानत से अपने जॉब्स, अपने काम सर अंजाम नहीं देते, तो वो मुल्क तरक्की के बजाय नुकसान की तरफ जाएगा। सपोज एक पुलिस ऑफिसर है, एक या कोई और ऑफिसर है, वो अपना ड्यूटी अच्छी तरीके से सर अंजाम नहीं दे रहा, तो उस मुआशरे में, उस मुल्क में क्राइम बढ़ना शुरू हो जाएंगे। लोग क्राइम में मुलविस होना शुरू हो जाएंगे, लोग मुख्तलिफ किस्म के वारदातें क्राइम करेंगे, और अगर लोग क्राइम करेंगे तो उसका डायरेक्टली असर उस मुल्क पर जाता है, क्योंकि उस मुल्क की खुशहाली, उस मुआशरे की खुशहाली लोगों के मुल्क के अफराद से मुंसलिक है। इसी तरह अगर एक डॉक्टर है, वो अपनी ड्यूटी सही तरीके से सर अंजाम नहीं दे रहा, तो
اس ملک میں بیماریاں بڑھ جائیں گی، جو ینگ جنریشن ہے وہ بیماریوں میں مبتلا ہونا شروع ہو جائیں گے، تو اس ملک کا جو خوشحالی ہے، اس ملک کا جو سٹیبلٹی ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو افراد کا ملک پر اور ملک کا افراد پر ایک دوسرے کے ساتھ منسلک اثر ہے، یہ ایک دوسرے سے اثر انداز ہوتے ہیں۔ ابھی جو وبا ہے کووڈ-19 کرونا وائرس، ہمارے حکومت نے ہمیں یہ پیغام دیا ہے کہ آپ اپنے گھروں میں رہیے، اپنے آپ کو بھی بچائیے، اپنے گھر والوں کو بھی بچائیے اور دوسروں لوگوں کو بھی بچائیے۔ تو اب ہمارا یہ فرض بنتا ہے، اس میں ایسے لوگ ہوں گے کہ وہ حکومت کے، گورنمنٹ کے اس اپیل کو سنیں گے، اس پر غور کریں گے اور اپنے گھروں میں ٹھہر کر اپنے گھروں میں رہیں گے، تو وہ ملک کے لیے اچھائی ثابت ہوگا، وہ ملک کے لیے خوشحالی ثابت ہوگا، کیونکہ وہ گھر سے باہر نہیں نکلیں گے تو اپنے گھر والوں کو بھی بچائے گا، دوسرے لوگوں کو بھی بچائے گا، تو ملک میں یہ جو کیسز ہے یہ زیادہ نہیں ہوں گے۔ اور ایسے لوگ جو اس پر عمل نہیں کرتے، اس پیغام پر عمل نہیں کرتے، وہ باہر جائیں گے، وہ ماسک نہیں پہنیں گے، جتنے بھی چیزیں ہیں وہ اس پر اپلائی وہ نہیں کریں گے، وہ کہیں گے کہ یار گھر میں بھی آتا ہے اور باہر بھی آتا ہے، تو اسی وجہ سے اس کو خدا نخواستہ وائرس ہو جائے گا، تو وہ گھر آ کر لوگوں سے ملے گا گھر میں، تو اسی طرح بیماریاں بڑھ جائیں گی، کیسز بڑھ جائیں گے۔ تو اسی وجہ سے یہ جو ہے ملک میں خوشحالی، ملک میں بیماریاں بڑھ جائیں گی، تو ایک فرد کی وجہ سے پورا ملک جو ہے وہ نقصان میں مبتلا ہوا۔ تو اسی وجہ سے اس ملک میں، کسی بھی ملک میں، ہر فرد کا ایک اپنا مقام ہوتا ہے، ہر فرد کا ایک اپنا کام ہوتا ہے، اگر وہ صحیح طریقے سے وہ کام سر انجام دیتا ہے تو وہ ملک بہت آگے جاتا ہے، اور اگر وہ اس میں کوتاہی کرتا ہے، وہ اچھی طریقے سے نہیں کرتا، سر انجام نہیں کرتا، تو وہ ملک پیچھے جاتا ہے۔ تھینک یو سو مچ جنٹلمین۔ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جنٹلمین، میرا نام سید سہیل احمد ہے، میں کراچی سے ہوں۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے افراد کے ہاتھوں میں ہے قوم کی تقدیر۔ اگر اس فکرے پر ہم ذرا سا غور کریں تو یہ ہماری بات ہو رہی ہے۔ افراد کون ہے؟ یہ افراد، یہ میں ہوں، یہ آپ ہیں۔ اس ملک کو ہم نے چلانا ہے، اس ملک کے نوجوانوں نے چلانا ہے، تو یہ ہمارا ایک اہم کردار ہے، ہمیں یہ کردار نبھانا پڑے گا، کیونکہ اس ملک کو باہر سے آ کے کوئی نہیں چلائے گا، باہر سے کوئی پولیٹیشین آ کے نہیں چلائے گا۔ ہمیں خود بذات خود ایک قوم بن کے، ایک لیڈر بن کے، ہمیں اپنے لیڈرز خود چننے پڑیں گے، یا ہمیں خود لیڈر بننا پڑے گا۔ ان معاملات کو سدھارنے کے لیے، اپنے ملک کے حالات کو سدھارنے کے لیے، ہماری ملک کی کشتی وہاں پھنسی ہے جس جگہ انہیں اس ملک کو ہماری سب سے زیادہ ضرورت ہے، ہمارے نوجوانوں کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ آج کل آپ دیکھیں تو ہمارے ہر کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، انجینئر بننا چاہتا ہے، اور وہ بھی انجینئر بن کے پھر یہ چاہتا ہے کہ میری نوکری باہر ملک میں لگ جائے، USA، یورپ وغیرہ میں لگ جائے۔ ملک کے حالات اس طرح ہیں کہ یہاں کوئی جاب بھی نہیں کرنا چاہتا۔ سیدھی سی بات معذرت کے ساتھ میں کر رہا ہوں، تو یہ معاملات ہمیں ہی دیکھنے ہیں۔ اگر ہم اس معاملات کو سدھارنے کی بات بھی نہ کریں تو ہمیں پھر یہ بات کرنے کا کوئی حق نہیں ہے کہ پولیٹیشینز ہمارے ملک کو کھا رہے، ہمارے ملک کو نوچ رہے ہیں، تو ہمیں یہ بات کرنے کا کوئی حق ہی نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم اس میں انٹرسٹ نہیں لیں گے، ہم پولیٹکس میں نہیں جائیں گے، ہم خود اس ملک کو چلانے کے لیے پلاننگ نہیں کریں گے، تو پھر ہمیں کسی سے گلا شکوہ کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ یہ میری رائے تھی۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔ جو آج سر ذکی نے ہمیں جس عنوان پہ لب کشائی کرنے کا موقع دیا ہے، اس کا عنوان یہ ہے کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر۔ تو جناب والا، ایک شعر سے میں آغاز کروں گا اپنی تقریر کا۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر شخص ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ تو جناب والا، ہاں میں کہتا ہوں، مقدر اقوام کسی بھی قوم کے لیے، کسی بھی قوم کا مقدر، کسی کی بھی قوم کی تقدیر اس کے افراد کے ہاتھوں میں ہوتی ہے، اس کے معاشرے میں جو لوگ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، ہاں میں کہتا ہوں انہی کے ہاتھوں میں ہوتی ہے۔ انسان
अक़वाम की तकदीर। हाँ, और कौमें अपने ही उन लोगों से पहचानी जाती हैं जो उसमें रहते हैं, और जो लोग उस कौम में बड़े बड़े होते हैं। तो मैं कहता हूँ, जब हम तारीख़ पे नज़र डालते हैं तो हाँ, मैं कहता हूँ अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। जब हम देखते हैं कि अल्लाह एक पूजा जना का बेटा अली जना आता है, एक मुल्क बनाता है, उस मुल्क में डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान जैसी हस्तियाँ पैदा होती हैं, एडी जैसे लोग पैदा होते हैं, जहाँ मलाला जैसी बेटियाँ पैदा होती हैं, जहाँ जिस कौम के लोग आके अपने 150 साथियों को मरने के बाद भी, शहीद होने के बाद भी आके स्कूल जाते हैं और स्कूल में कहते हैं, फिर नारा एक लगाते हैं, हाँ मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है, हाँ मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है। हाँ, तो मैं कहता हूँ अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। जब अफराद ही का कोई नज़रिया होगा, जब अफराद ही अपने एक मकसद के लिए जिएंगे, जब ऐसे इंसान होंगे जिन्होंने एक एम्बुलेंस सर्विस से पूरी दुनिया में शोहरत पाई होगी, जब वहाँ उस कौम के ऐसे लोग होंगे जिन्होंने सिर्फ़ अपने इलाके की बच्चियों की पढ़ाई के लिए गोलियां खाई होंगी सीने में, जिन्होंने ऐसे लोग जहाँ होंगे जिनके बच्चों ने जिनके वालिदैन ने उनको स्कूलों में भेजा होगा, 150 लोगों के मरने के बाद भी उनमें इतनी हिम्मत होगी कि वो अपनी कौम को एक नारा दे सकें, हाँ मुझे दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है। तो यही मैं कहता हूँ कि हाँ, अफराद के हाथों में होती है अक़वाम की तकदीर। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम सैयद ज़ैनुल आबिदीन है और मेरा ताल्लुक़ ज़िला सियालकोट के एक गाँव करोटा से जैसे है। आज सर ज़कीर रहमान ने हमें जिस टॉपिक पर डिबेट करने के लिए कहा है वो शायर मशरिक़, मुसव्विर पाकिस्तान और फ़ख्र पाकिस्तान डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के मशहूर ज़माना शेर का पहला मिसरा है, और वो ये है कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने शेर उस वक्त लिखा था जब मुसलमान बड़े सगीर में ज़ुल्म सितम का शिकार हो रहे थे। असल में अल्लामा इकबाल मुसलमानों को ये बात याद दिलाना चाहते थे कि वो एक ऐसी कौम से ताल्लुक़ रखते हैं जिन्होंने आज से 1600 साल पहले जुल्म सितम के बावजूद मेहनत की और एक रियासत कायम की जो कि रियासत मदीना के नाम से आज भी इस दुनिया पर मौजूद है और इंशाअल्लाह क़यामत तक रहेगी। अल्लामा इकबाल ये याद दिलाना चाहते थे कि वो एक ऐसी कौम का हिस्सा हैं जिन्होंने 800 साल तक बड़े सगीर पाक व हिंद पर हुकूमत की और आज वही कौम गफलत की नींद सो रही है। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने कोशिश की कि मुसलमानों को किसी तरह अपनी शायरी के ज़रिए बेदार किया जाए और वो अपनी इस कोशिश में कामयाब भी हुए और आखिरकार पाकिस्तान के नाम से एक इस्लामी रियासत दुनिया के नक्शे पर नमूदार हुई और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मौजूद है और इंशाअल्लाह क़यामत तक रहेगी। इस रियासत को कायम रखने के लिए बेशुमार अफराद ने कुर्बानियाँ दी और उन्हीं कुर्बानियों के नतीजे में आज तक ये पाकिस्तान मौजूद है और आज भी बहुत से नौजवान हमारे फ़ौजी जवान जो उनसे हैं सरहदों पर मुख्तलिफ जगहों पर वज़ीरिस्तान में कुर्बानियाँ पेश कर रहे हैं, जिसकी वजह से आज ये मुल्क मौजूद है। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सईद जवाद है। मेरे फादर का नाम सईद मुलाज़िम हुसैन शाह है। मेरा ताल्लुक़ हज़ारा डिवीज़न सिटी हरीपुर से। गाइस, मुझे आज जिस टॉपिक पे बात करने का बोला गया है वो है अफराद के हाथों में अक़वाम की तकदीर। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जिन्होंने बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ मिलकर बहुत सारी मेहनत कुर्बानियों के बाद 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान को आज़ाद करवा लिया। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जिन्होंने अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब के देखे हुए विजन को एक दिन पूरा कर ही दिखाया। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जिन्होंने 1965 की जंग जीत कर ये साबित किया कि जंगें वेपन्स के साथ नहीं बल्कि हौसला, हिम्मत और ईमान के साथ लड़ी जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जिन्होंने 28 मई 1998 को चाकी के मकामात पर एटमी धमाके करके ये साबित किया कि पाकिस्तान एक एटमी मुल्क है। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जो रात को बॉर्डर पे खड़े होकर हमारा दिफा करते हैं और हम रात को चैन की नींद सोते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जिन्होंने बलूचिस्तान में इंडिया की खुफिया एजेंसी रा के एजेंट कुलभूषण यादव को गिरफ्तार किया। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जिनकी वजह से आज पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान में आज टूरिस्ट आते हैं, सैर करते हैं, पाकिस्तान की सैर व सियाहत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये वही अफराद हैं
جن کی وجہ سے آج پاکستان ایک پرامن ملک ہے۔ تو گائز ہمیں چاہیے کہ ہم بھی انہی افراد میں اپنا نام شامل کریں اور اپنی قوموں کا مستقبل سنواریں۔ اور آخر میں پاکستان کے نام ہی رزق اسلام، پاکستان فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ میرا نام امجد علی ہے، میں ضلع دیر لوئر سے تعلق رکھتا ہوں۔ مائی ڈسکشن ٹاپک از ٹوڈے افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر۔ میرے ساتھیوں، وہ قوم کبھی بھی ایک عظیم قوم نہیں بن سکتا جب تک اس کی ہر ایک فرد، ہر ایک انڈیویجول اپنے قومی اداروں کا ساتھ نہیں دیتا۔ اور وہ قوم دنیا میں بہت کم وقت میں ایک عظیم قوم بن جاتا ہے جب اس کی ہر فرد، ہر انڈیویجول ایک ایمان، اتحاد اور ایک ڈسپلن کے ساتھ اپنے قومی اداروں کا ساتھ دیتا ہے اور ہر ایک اپنا اپنا فریضہ ایمانداری کے ساتھ پورا کرتا ہے۔ کیونکہ ساتھیوں، افراد سے معاشرہ بن جاتا ہے اور معاشرے سے اقوام بن جاتا ہے۔ اس لیے میرے ساتھیوں، اگر ہم ایک عظیم قوم بننا چاہتے ہیں تو ہم میں سے ہر کسی کو اپنے مقاصد کی بجائے اپنا قومی فریضہ سر انجام کرنا ہوگا۔ السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام ہے واصف خان اور آج کا ہمارا ٹاپک ہے کہ افراد کے ہاتھوں میں قوم کی تقدیر۔ تو بالکل یہ بات ٹھیک ہے، بے شک اس بات میں کوئی شک نہیں کہ افراد ہی کے ہاتھوں میں قوم کی تقدیر ہے، لیکن افراد بھی وہ افراد جہاں پہ افراد میں ایمان ہو، ان میں اتفاق ہو، اتحاد ہو، ڈسپلن ہو، تب جا کے ان افراد کے ہاتھ میں قوم کی تقدیر ہوگی اور وہ اپنی قوم کو ایک اچھی تقدیر دے سکتے ہیں۔ اگرچہ ہم دیکھیں اسلامی ریاست ہو، چاہے وہ 1400 سال پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہو، یا آج جو ہمارا پاکستان ہے، ایسے ہو جہاں بھی آپ دیکھیں وہاں پہ اگر لوگوں میں جو لوگ ہیں وہاں کے ان میں ایمان، اتحاد اور اتفاق ہو تو تب وہ ملک کے لیے ایک اچھا تقدیر بنا سکتے ہیں۔ اور اگر ہم اس پہ کوشش کریں اپنے بڑوں پہ، اپنے بچوں پہ، اپنے آپ پہ اور اپنے لوگوں پہ، تو ہم ملک کی ایک اچھی تقدیر بنا سکتے ہیں اگر ہم ایک دوسرے اپنے اندر اتفاق لے آئیں تو ملک کو ایک اچھا تقدیر مل سکتا ہے۔ اور آج کل جیسے کہ ہماری پاک آرمی ہے، آج کرونا وائرس پھیلا ہوا ہے ہر طرف، لوگ ایسی وبائی بیماری ہے کہ کسی کے چھونے سے دوسرے کو لگ جائے تو اس کی موت ہو جاتی ہے، لیکن اس حال میں بھی ہماری جو آرمڈ فورسز ہے، پولیس ہے، رینجرز ہیں، یا ہماری پاکستان کی آرمی ہے یا انٹیلیجنس ہے، سب مل کر اس قوم کی حفاظت کر رہے ہیں، جتنی خدمات ان سے ہو پا رہی ہیں وہ کر رہے ہیں۔ اسی طرح ہم جو قوم ہے پاکستانی، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اسی طرح اتفاق رکھیں، جو ہمارے لیے قانون ڈسپلن بنائے ہوئے ہیں ہم ان پہ عمل کریں تاکہ ہم ایک قوم کو ایک بہتر تقدیر دے سکے۔ تقدیر بنانا اللہ کا کام ہے، لیکن اس پہ محنت کرنا وہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ تو جب تک ہم میں ایمان، اتحاد اور اتفاق نہیں ہوگا تب تک ہم ایک ملک کو ایک اچھی تقدیر نہیں دے سکتے۔